मैं इस हाथ की डिटेल रीडिंग करने लगा हूँ। आप भी अपना हाथ सामने रख के इसके मुताबिक रीडिंग करके समझ सकते हैं। सबसे पहले हाथ की शेप पर आते हैं तो देखें ये अर्थ हैंड, स्क्वायर हैंड है। तो ऐसे लोग जिंदगी में हर तरह का काम करने की एबिलिटी रखते हैं। उसके बाद इस हाथ में मैं आता हूँ इसके माउंट्स पे। तो जब माउंट पे आता हूँ तो माउंट से पहले एक चीज मैं आपको बता दूं कि ये 24/6 को पैदा हुए थे। इनका जो स्टार है वो कैंसर है, और कैंसर स्टार का जो प्लेनेट है डील करता है वो है मून। तो ये ज़हन में आपने रख लेना है कि इनका मून है, और मून एक तखल्लियाती है, प्यार मोहब्बत वाला है, चीज़ों को मैनेज करने वाला स्टार है। ये आपने ज़हन में रखना है। मगर तखल्लियाती आर्टिस्टिक स्किल्स ज़्यादा होती हैं इन लोगों में। अब आते हैं हम माउंट्स पे। जब इनका हम माउंट वीनस देखते हैं तो देखें माउंट वीनस अच्छा है। ना सिर्फ माउंट वीनस अच्छा है, बल्कि अगर देखते हैं तो लाइफ लाइन एक बड़ा ही अच्छा और ग्रेजुअली प्रॉपर मुसलसल घेरा बना रही है। जब भी माउंट वीनस अच्छा हो और लाइफ लाइन अच्छा घेरा बना रहा हो तो ज़रफ़ के बड़े वसी ज़रफ़ के लोग होते हैं। देना, करना, बांटना, हेल्प करना लोगों की बहुत अच्छी होती है। साथ ही माउंट वीनस स्ट्रांग होने का मतलब है ये लव, प्यार, मोहब्बत में बड़े अच्छे हैं, रिलेशनशिप्स में बहुत अच्छे हैं, एनर्जेटिक होते हैं, रिश्ते निभाना, रिश्तों के मुताबिक लेके चलना, फैमिली बॉन्ड अच्छा होता है, बीवी साथ बड़े होते हैं, बच्चे बड़े इजीली हो जाते हैं, जिनसी जिस्मानी तौर पर स्ट्रांग होते हैं। माउंट वीनस के बाद अगर मैं नेक्स्ट देखता हूं तो उसमें है माउंट जुपिटर। माउंट जुपिटर भी आप देखें तो आपको एक अच्छा वसी उभार नजर आ रहा है। माउंट जुपिटर की शेप में इतना उभार है, ये बहुत ही अच्छा उभार है। साथ ही इनका गौर करें तो माउंट जुपिटर पर सक्सेस लाइन भी है, कर्व सुलेमानी भी बनी हुई है। जब माउंट जुपिटर अच्छा हो, सक्सेस लाइन नीचे को आ रही हो, ये कामयाबी की लाइन होती है, हर लिहाज से कामयाब होते हैं ये। साथ ही कर्व सुलेमानी है, अच्छी शोहरत मिलती है, दबदबा होता है, सर सुख मिलता है, स्पिरिचुअली भी अच्छे होते हैं। उसके बाद इनके माउंट्स देखते हैं तो देखें बाकी मुनासिब माउंट हैं। माउंट मून अच्छा है। अच्छा, इनका स्टार प्लैनेट कौन है? आकम सियारा है, मून। और इनका मून माउंट भी हाथ पे बहुत अच्छा है। तो आर्टिस्टिक स्किल्स इनमें बहुत ज़्यादा होंगी। हैं भी आर्टिस्ट ही ये, बहुत ही कमाल के हैं, क्या बात है, इनकी बड़े मशहूर हैं। मगर बात यह है कि अगर देखते हैं तो देखें बहुत ही मजबूत है इनका माउंट मून भी। अच्छा, इसके बाद हम आ जाते हैं अब लाइन थंब पे और उंगलियों पे। मैं उंगलियों पे आता हूं तो थंब पे देखते हैं तो देखें बलाईपुर मुनासब है, डिटर्मिनेशन ठीक है, अच्छा है। मगर बहुत अच्छा डिटर्मिनेशन भी हम नहीं कह सकते हैं, पुशअप की ज़रूरत पड़ती है। लूप अच्छी है, तो ये है कि जब किसी चीज़ को लग पड़ते हैं, शुरू हो जाते हैं तो टारगेट अचीव करते हैं। अच्छा, ये एक और आपको बात बता दूं, ये जो कैंसर है ना, ये टारगेट अचीवर होते हैं। ये जान नहीं छोड़ते किसी चीज़ की जिसके पीछे लग जाए, खा किसी तरह भी हो। लव में पड़ जाए तो लव में ही आगे चले जाएंगे, कोई टारगेट अचीव करना तो उसमें। साथ ही मैं देखता हूँ तो इनकी ये डबल लाइन है, तो विजन जजमेंट अच्छी होती है, मगर सख्त मिजाज होते हैं, रवैये सख्त सख्त। उसके बाद देखें ये वाले सोर्स ऑफ इनकम, परमानेंट सोर्सेज को डील करती हैं ये लाइन। परमानेंट सोर्स ऑफ इनकम होंगे इनके, मगर ये ना स्ट्रगल रहती है, मेहनत मुसलसल रहती है। उसके बाद इनका फैमिली बॉन्ड आप देखते हैं तो बहुत ही मजबूत और स्ट्रांग लाइन्स है फैमिली बॉन्ड की, बेहतरीन। अच्छा, इनकी ये आपको खड़ी लाइन्स नजर आ रही हैं, ये छोटी छोटी, ये जब लाइन्स होती हैं तो ये एक मखसूस लाए अमल की मेहनत होती है। जैसे अगर सिंगर हैं तो सिंगिंग में एक अच्छा इनकी स्किल होगी, अच्छी जिद्दत होगी, और सिंगिंग में ही अच्छा कमाएंगे। इस तरह करके वो जिद्दत होती है। और साथ ही ये जो छोटी छोटी लाइंस आपको ये वाली नज़र आ रही हैं, ये स्ट्रगलिंग लाइंस हैं। ये है मखसूस एक रो में स्ट्रगल करना। जैसे गाने गाते हैं तो गाने बनाएंगे, लिखेंगे, उन पे गायकी करेंगे। और ये होती है वैसे मेहनत के, अपने जाके गाना, वहाँ थिएटर में जैसे काम करना है तो वहाँ पे जो मेहनत करनी है वो है, वो एज ए जनरल मेहनत। और ये जो ये वाली लाइंस होती हैं ये है मखसूस डगर पे मेहनत।
उसके बाद देखें ये अपॉर्चुनिटीज लाइंस हैं। बाज़ दोस्त इनको फ्रेंड्स लाइन कहते हैं, बाज़ फैमिली लाइंस कहते हैं, तो सारे ही सही हैं। कैसे सही हैं उसमें मैं आपको बताता हूँ कि देखें ये बेसिकली अपॉर्चुनिटीज लाइंस होती हैं जो दोस्तों की बदौलत हासिल होती हैं या फैमिली की बदौलत हासिल होती हैं। तो कुछ पमिस्ट हमारे जिनकी उतनी डीप स्टडी नहीं है या लोकल किताबें पढ़ी हैं तो वो इनको फ्रेंड्स लाइन ही कह देते हैं। बेसिकली ये फैमिली फ्रेंड्स की वजह से जो अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं, हमें मौके मिलते हैं अच्छे, जॉब किसी दोस्त ने लगवा दी, किसी दोस्त ने पैसे इन्वेस्ट करके आपको काम बना दिया, किसी दोस्त ने गाड़ी दे दी, किसी दोस्त ने कुछ आपको फाइनेंशियली हेल्प कर दी, कुछ सोर्स बना दिया, तो ये उसकी लाइन होती है। या फैमिली मेंबर ने कर दिया। आम तौर पे जो देखने में आया है, हाफ से पहले ये वाली दोस्तों की होती हैं और हाफ के बाद ये वाली फैमिली की होती हैं। इसमें एक लाइन बड़ी इंपॉर्टेंट है, अगर तो अंगूठे के करीब जाके बड़ी लाइन इस तरह बन जाए, ये इस फैमिली रिंग के अलावा यहाँ पे बने बड़ी हो, तो ये आमतौर पर शादी की लकीर भी गिनी जाती है। अगर ये होता है कि जब शादी में डेथ हो जाए किसी बेगम या बंदे की, कोई मसला हो जाए इस तरह का, तो ये फिर शादी होती है, मगर ये रेयर शादी की लकीर होती है, आम जनरल नहीं होती है। उसके बाद देखें ये जो लाइंस हैं सारी आपको नज़र आई, ये एम्बिशियस, बहुत ज़्यादा ख्वाहिशात रखना, बहुत ज़्यादा ख्वाहिशात का मालक होना, वो चीज़ें हैं। उसके बाद देखें ये जो लाइंस हैं ये फैमिली ओरिएंटेड होते हैं, थोड़ा फैमिली करना, मगर साथ ही ये लाइंस अगर ज़िंदगी को क्रॉस कर जाएं तो ये टेंशन लाइनों में कन्वर्ट हो जाती हैं, वरना ये डिज़ायर रहती हैं। साथ ही हमें दो लाइनें सेफ्टी नज़र आ रही हैं इनकी, ये वाली, तो ज़िंदगी में इनको सेफ्टी लाइन भी है, यानी कि सेफ्टी लाइन कह लें, एक दुआओं की आगे दीवार कह लें, जो आप चैरिटी सदका खैरात करते हैं उनका आपको सिला कह लें, क्योंकि अल्लाह पाक ने कुछ ना कुछ निज़ाम तो बनाए हुए हैं जो कि हमें फेवर्स देते रहते हैं, दुआओं का, सदका की बदौलत, चैरिटी की बदौलत, तो वो है। उसके बाद देखते हैं लाइफ लाइन, देखें तो बड़ी ही स्ट्रांग लाइफ लाइन है। एंड पर लाइफ लाइन जाकर दो हिस्सों में तकसीम हो रही है। तो देखें लाइफ लाइन है मुसलसल मेहनत स्ट्रगल है, ज़िंदगी मुसलसल मेहनत स्ट्रगल होगी। एंड पर लाइफ लाइन दो शाखों में है, तो ये अब्राड चले जाएंगे, अब्राड जगह चेंज कर लेंगे, बहरहाल मेजर चेंज इनकी लाइफ में होगी, ज़्यादा चांस है अब्राड चले जाएंगे। साथ ही मुझे इनके हाथ में तीन टेंशन लाइनें नज़र आ रही। एक ये टेंशन लाइन है किसी अजीज़ की डेथ है, दूसरी टेंशन लाइन भी किसी अजीज़ की डेथ है, और तीसरी भी किसी अजीज़ की डेथ है। तीन अच्छी खासी इनको टेंशन नज़र आ रही हैं और वक्फे वक्फे से हैं। तकरीबन देखें ये है 33-4 तक, उसके बाद लाइफ फिर स्टेबल हो जाती है। साथ ही आज मैं आप दोस्तों को एक और बात बता दूं, ये जो होती है ना लक लाइन नीचे से ऊपर को जाती है। हमारे अक्सर दोस्त जब ये लाइन निकल रही होती है तो उसे कह रहे होते हैं जी ये लाइफ के हिसाब से गिन जाते हैं, इधर से इधर गिन जाते हैं, हरगिज नहीं। जब आपने जॉब या लक लाइन को कंसीडर करना है तो फिर इधर से इधर को जाना है। लाइफ पीरियड निकालना है तो इधर से, मगर लक लाइन नीचे से ऊपर को। तो ये है तकरीबन 25 में जॉब हो जाएगी, फिर 28 में एक जॉब नज़र आ रही है, मगर इनकी लाइफ में जॉब का मैं देखता हूँ तो शेयर बहुत कम है, कुछ ज़्यादा शेयर नहीं है। ज़्यादा पैसा जो आएगा वो आएगा अपने वर्क से, वो भी कब आएगा 36 के बाद। ये देखें यहाँ से ये है स्किल बेस इनकम, ये जो आपको ये वाली लाइन नज़र आ रही है ये स्किल बेस इनकम है। बाकी देखें बाकी भी अच्छी है, ये वाली लक लाइन यहाँ पे 35-6 में मेजर चेंजेस आई। साथ ही ये लक लाइन बड़ी स्ट्रांग, सन लाइन बड़ी स्ट्रांग, पैसा बेइंतहा होएगा। उसकी रीज़न ये है कि लक लाइन अच्छी, सन लाइन अच्छी, और सबसे बढ़कर सक्सेस लाइन इस एज में मुकम्मल हो गई हुई है। ये बड़ी अर्ली एज में सक्सेस लाइन मुकम्मल होगा, जब इस एज में मुकम्मल हो जाए तो इनकी बाकी ज़िंदगी में लॉसेज नहीं होते हैं, ज़िंदगी बड़ी सक्सेसफुल और कामयाब और बेहतरीन रहेगी, और ये बड़ी बेहतरीन लाइफ गुजारेंगे और अर्ली एज में ही सेटल हो जाएंगे। मगर मेन जो पैसा आएगा वो 35 के बाद आएगा, क्योंकि अभी अगर हम इनकी एज देखते हैं 95, 6, 10, 20, तकरीबन देखें 95 इनकी है तो 5 वो और 23 ये 28 साल हो गई।
تو ابھی 5-7 سال اسٹرگل ہے، اس کے بعد تو لائف اچھی ہے، بہترین ہے۔ اس کے بعد دوستوں میں آج میں بڑی ڈیٹیل سے بتا رہا ہوں۔ میں چاہتا ہوں کہ یہ جو فیک پمسٹ بنے ہوئے ہیں، خام خواہ لائن ہر ایک کوئی ڈیفرنٹ نام دیے جاتے ہیں، آپ ان سے بچیں۔ اور اگر ہاتھ نہیں دکھا سکتے ہیں، دیکھیں یہ کاسٹلی ہوتا ہے، ہاتھ دکھانا اتنی محنت کرنی ہوتی ہے، ہم نے بھی تو کاسٹلی ہوتا ہے، تو کم از کم آپ کو اپنی بیسک تو پتہ لگ جائے نا کہ ہاتھ کیسے دیکھنا ہے۔ لک لائن ان کی آپ سمجھ چکے ہوں گے، اور میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ آپ اپنی دیکھ سکیں گے۔ اس کے بعد لک لائن کے بعد میں آتا ہوں جی برین لائن۔ برین لائن میں دیکھتا ہوں تو دیکھیں ان کی برین لائن زندگی کے اندر سے شروع ہو کے یہ برین لائن ہے، اور ایک سیرا اوپر سے یہ گیا ہے۔ تو اگر اس برین لائن کو ہم دیکھتے ہیں تو یہ بڑی ہی سٹرانگ اور مضبوط برین لائن ہے یہ والی، اور آگے سے اوپر کو تو یہ منی میکر ہوتے ہیں، زندگی میں شارٹ کٹس بھی اب اڈاپٹ کر لیتے ہیں، اور یہ کیونکہ لک لائن اچھی ان کو لاس نہیں ہوتے، شارٹ کٹس ان کو فائدہ مند رہتے ہیں اور اچھے ثابت ہوتے ہیں ان کے لیے شارٹ کٹ، اور یہ زندگی میں پیسہ بڑا اچھا بنا جاتے ہیں۔ اس کے بعد دیکھتا ہوں ہارٹ لائن دونوں انگلیوں کے درمیان سے نکلی ہے۔ ہارٹ لائن یہ جو میں یلو کے نیچے آپ کو نظر آ رہی ہوگی، بڑی ہی کلیئر اور اچھی ہے ہارٹ لائن ان کی۔ یہ زندگی میں پیار محبت کرنے والے ہوتے ہیں جب دونوں انگلیوں کے درمیان سے آ رہی ہو، پیار محبت کرتے ہیں، اچھے پیش آتے ہیں، اپوزٹ جینڈرلی اٹریکشن بہت زیادہ رکھتے ہیں، ان کو زندگی میں دوستیاں تعلق بہت زیادہ بنتے ہیں اور بہت ہی کمال کے ہوتے ہیں۔ باقی ہوتے مخلص ہیں، یہ زندگی بڑی اچھی، بڑی سٹیبل اور بہترین گزارتے ہیں۔ اگر اس ہاتھ میں ہمیں جو مین چیز ابھی تک لاسز کی نظر آئی وہ یہ 3 جو ٹینشنز آئی وہ آئی ہیں نظر، اس کے علاوہ اس ہاتھ میں کوئی ہمیں میجر ٹینشن، کوئی حادثہ، کوئی لاس نظر نہیں آ رہا، اور یہ ہاتھ انشاءاللہ رہے گا بھی اچھا۔ باقی تو اللہ پاک ہی جانتے ہیں جی کیا ہونا، کیونکہ ہم تو آبزرویشنز بتا سکتے ہیں، پریڈکٹ کر سکتے ہیں، مگر دیکھا جائے تو ہاتھ اس حوالے سے بڑا شاندار ہے۔ اس کے بعد میرج لائن پہ میں آتا ہوں تو دیکھیں ایک ہی میرج لائن دکھ رہی ہے، اس کے اوپر دیکھتا ہوں تو ان کے 4 سے 5 بچوں کی لائنیں ہیں، اچھی لائنیں، ساتھ ہی ان کی ہیلنگ پاورز بھی بنی ہوئی ہیں، لوگوں کے مفادات وابستہ ہوں گے ان سے، لوگوں کی ہیلپ کرنا، چیریٹی کرنا، وہ بھی۔ اس کے بعد ان کی دیکھیں ٹریولنگ لائنز بڑی شاندار ہے، اور بہت زیادہ ٹریولنگ لائنز ہیں ان کی۔ اس کے بعد ان کی دیکھیں ان کی اسپرچولیٹی پاورز بھی بہت اچھی ہیں، جیسے علوم ہونا، وہ چیزیں ہونا، تو وہ بھی بہت ہی اچھی اور شاندار لائنز ہیں ان کی، بہترین لائنز کنسیڈر کی جاتی ہیں، اور یہ ان کی بڑی بیسٹ لائنز ہیں۔ آپ غور کریں تو اسپرچولیٹی کی بھی اچھی لائن ہے۔ اس کے بعد میں آتا ہوں جی کنگنز پہ۔ کنگن دیکھیں تو پہلے ایک بڑا ہی مضبوط اور اسٹرانگ کنگن ہے، ارلی ایج ارننگ یعنی کہ 25 سے یہ کما رہے ہیں اور اچھا کما رہے ہیں، جیسے یہ لائن میں نے بتائی تھی کہ 25 میں ارننگ شروع ہو جائے گی، اور سیکنڈ یہ میں بتائی ہے تو یہ دیکھیں سیکنڈ پھر جاب ہے 4-5 سال بعد، تو یہ اچھی ارننگز کریں گے ارلی۔ اس کے بعد دیکھتا ہوں میں سیکنڈ کنگن اچھا ہے تو وائف بہترین، شادی بہترین، بچے بہترین ہے، اور اس کے بعد تیسرا کنگن اچھا ہے تو یہ لانگ رن میں لکی ہوتے ہیں، پیسہ اچھا ہے، وہ بھی ہم دیکھتے ہیں۔ تو دیکھیں 35 کے بعد ایک بہت ہی بیسٹ ترین روپیہ آنا ہے، بہترین پیسہ آنا ہے، وہ بھی بہت اچھا ہے۔ اس کے بعد اور میں چیز آپ کو بتا دوں، کیونکہ ان کا جو ہے سٹار ہے کینسر، کینسر کو مون ڈیل کرتا ہے، اور مون جو ہے وہ ہے تخلیاتی، وہ چیزیں میں پہلے ڈسکس کر چکا ہوں کہ پلانٹ مون۔ اچھا ان کا لکی نمبر 2 ہے، کیا لکی نمبر ہے جی؟ 2 لکی نمبر 2 ہے، جو کہ بیسٹ گنا جاتا ہے مون کے حساب سے، بہترین ہے، اچھا سٹون ان کو کون سے سوٹ کرے؟ دیکھیں سٹون کبھی بھی ویسے نہیں پہننا، پہلے حساب لگانا ہے کہ حبوط تو نہیں ہے، اگر وہ حبوط کے ہو، ابھی اس کا شرف حاصل نہ ہو، حبوط میں ہو، تو بالکل آپ نے کبھی بھی سٹون نہیں پہننا ہے، یہ ذہن میں رکھنا ہے آپ نے۔ جب بھی آپ کا ستارہ حبوط کا شکار ہو تو آپ نے کبھی بھی سٹون نہیں پہننا۔ حبوط کو ڈیبیلیٹیشن بھی کہتے ہیں، ایکسلیٹیشن ہوتا ہے شرف اور ڈیبیلیٹیشن ہوتا ہے حبوط۔ ڈیبیلیٹیشن میں جب بھی سٹار ہو، حبوط کا شکار ہو، تو سٹون نہیں پہنا جاتا ہے، پھر وہ الٹا نقصان کرتا ہے۔ سٹون کون سے سوٹ کرتے ہیں جی؟ اگیٹ، اگیٹ کو کیا کہتے ہیں ہمارے؟ عقیق کہتے ہیں، اگیٹ یا عقیق۔ اس کے بعد سیکنڈ کیا ہے؟ سفیر۔ سفیر دیکھیں مختلف ہوتے ہیں رنگوں میں، مثلا نیلم کو بھی سفیر، بلیو سفیر کہہ لیتے ہیں، وہ نہیں،
یہ سفیر ہے یلو سفیر، جسے کہ آپ پخراج کہتے ہیں۔ اس کے بعد ایمرلڈ ان کے لیے بہت ہی اچھا، مون کے لیے ایمرلڈ سٹون بیسٹ گنا جاتا ہے، بہترین ہے ایمرلڈ۔ ایمرلڈ کے ساتھ آپ پہن سکتے ہیں ہجر القمر، اور ساتھ ہی سفید موتی بھی ان کے لیے بیسٹ ہے۔ کلر جو ان کو سوٹ کرتے ہیں وہ ہے سبز، گرین کلر اگر موقع کی مناسبت سے پہنے تو ان کے لیے بڑا بیسٹ ہے۔ زرد یلو بہترین ہے۔ ملکی وائٹ دودھیا سفید پتھر کلر بھی ان کے لیے بڑا بہترین ہے۔ نیلا بلیو کلر بھی اچھا ہے ان کے لیے۔ اگر ان کی ہم میچنگ دیکھتے ہیں کہ شادی کی ان کے ساتھ ان کی اچھی رہ سکتی ہے تو وہ ہے اسکارپیو اور پیسس۔ اسکارپیو اور پیسس ساتھ کینسر کی بہت بنتی ہے، 98 تک کمپیٹیبلٹی ہوتی ہے، کوئی تھوڑا نہ فرق ہوئے باقی آپ کو دیکھنے میں لگیں گے، ایک نیچر وائز دیکھو بہت ہی اچھی کمپیٹیبلٹی ان کی اسکارپیو اور پیسس ساتھ۔ نیکسٹ میں دیکھتا ہوں تو پارٹنرشپ کس کے ساتھ اچھے، وہ ہے میچ شادی۔ پارٹنرشپ یہ لیو، ورگو، ٹارس اور جیمنائی ساتھ اگر پارٹنرشپ کریں تو بڑی بیسٹ رہتی ہے، کامیاب ترین پارٹنرشپ ہوتی ہے۔ عددی حروف ان کے ہیں ہے اور جو ہے گول سے بنی ہوتی ہے، ہے جو حلوائی والی ہے، حلوہ والی ہے، اور ہے جو 2 والی ہوتی ہے آگے سے اوپر وہ، اور ساتھ ہی ہے جو سمپل گول بنی ہوتی ہے وہ ہے عددی حروف ان کے، جیسے ہے، یہ والی ہے، یہ ہے اور یہ ہے، یہ ان کی عددی حروف ہیں۔ فلار ان کے لیے گلے سوسن بیسٹ ہے۔ ڈے ان کا ہے فرائیڈے اور منڈے، 2 ڈے ان کے فرائیڈے اور منڈے۔ جو دھات ان کے لیے بیسٹ ہے وہ ہے چاندی، چاندی میں اگر یہ انگوٹھی نگینہ کو پہنتے ہیں تو ان کے لیے بیسٹ اور بہترین ہے۔ مین تو ہے یہ، امید ہے اگر کوئی کینسر ہے اور ان کا یہ ہاتھ اس طرح ہے، یا ویسے کینسر نہیں بھی ہے اگر لائنیں اس طرح ہیں تو وہ اپنا ہاتھ اچھی طرح دیکھ سکتے ہیں۔ اس ہاتھ کے حوالے سے کوئی لائن آپ کو ذہن میں آتی ہے کہ جی ہم پوچھ لیں تو آپ کمنٹ کر کے بالکل لائن پوچھ سکتے ہیں مجھ سے، مگر کمنٹ میں پرائیویٹ میسج کریں گے تو وہاں اپوائنٹمنٹ ہے، پیڈ ہے، کمنٹ میں پوچھ لیں تو میں دیکھ کے رپلائی ضرور، ٹائم لگ سکتا ہے، رپلائی ضرور کروں گا۔ باقی اپنا خیال رکھیے گا۔ اب میں نیکسٹ ویڈیو، نیکسٹ ہاتھ جو کسی بھی سٹار کا ہوگا میں کمبائن سٹڈی لے کے حاضر ہوں گا۔ اپنا خیال رکھیے گا جی، فی امان اللہ۔